बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सिलसिले की ये जो हमारी नेक्स्ट किस्त है, आप ये देखिए कि एक हदीस पाक है, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना हब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन। तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने तमाम अज़ीज़ व अकारब रिश्तेदारों से बढ़कर मोहब्बत ना करे, तो वो उस तरह का मोमिन नहीं हो सकता। ये हदीस पाक हम पढ़ते रोज़ हैं, लेकिन इस हदीस पाक की एक जो अमली शक्ल है वो अपनी महराज पे हमें जिन सहाबा में नज़र आती है, उनमें बिलाल हबशी का नाम जो है वो आपको पता है बहुत नुमायाँ है। सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वो जो अकीदा था ना, वो यही था कि खैमा अफलाक का इस्तादा इसी नाम से है और नब्ज़ हस्ती तपिश आमादा इसी नाम से है। और वो जो हफीज़ जलंधरी ने कहा था ना कि मोहम्मद की मोहब्बत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक़ की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। तो सैयदना बिलाल हबशी ने वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत किया और सहाबा को पता था कि इनका मकाम क्या है। इसीलिए एक दफ़ा सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कितने बड़े सहाबी थे, उन्होंने कहीं गलती से कह दिया ओ काली रंगत वाले। जब उनको अपनी गलती का एहसास हुआ और एहसास दिलाया गया तो वो इतने परेशान हुए कि सैयदना बिलाल के पास खिदमत में माफ़ी मांगने के लिए गए। तो सैयदना बिलाल ने कहा नहीं कोई बात नहीं, मैंने आपको माफ़ किया। तो उन्होंने कहा नहीं इस तरह नहीं, ज़मीन पे लेट गए, सैयदना बिलाल हबशी का पाँव पकड़ के अपने रुखसार पे उसको मलते थे और कहते थे तब मुझे यकीन आएगा कि आपने मुझे माफ़ कर दिया है। तो ये सैयदना बिलाल हबशी का मकाम था। अब दूसरा वाक़या देखिए कैसा ज़बरदस्त है कि सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनको खिलाफत राशिदा में लोग शुमार करते हैं और कहते हैं ये छठे खलीफा राशिद हैं, उनका मकाम देखिए कि उनकी बारगाह में सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला का एक पोता एक दफ़ा गया शिकायत लेकर, और वो उसमें सरबराह ममलकत है खलीफतुल मुस्लिमीन। उसने जा कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जागीर हमें अता की थी, ये ख़त भी हमारे पास है, लेकिन हुकूमत आपसे पहली जो थी बनु उमय्या की, उन्होंने हमसे ये छीन ली थी। तो सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ख़त को पकड़ते थे, बार बार उसको बोसे देते थे, अपने सर पे रखते थे, और उन्होंने फ़ौरी तौर पे वो जागीर भी उनको वापस की और कहा कि जब कभी तुम्हें बेटा कोई ज़रूरत हो तुम मुझे फ़ौरी पैगाम भेजा करो, तुम्हें आने की भी ज़रूरत नहीं, तुम्हारा काम वहीं पे हो जाएगा। ये बिलाली निस्बत है। और फिर वो वाक़या भी देखें ना कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किस तरह सैयदना बिलाल हबशी का अदब और एहतराम किया करते थे। इसी तरह एक मरतबा सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उमर के जो साहबजादे हैं और बहुत कसीर तादाद के हदीस के रावी और आशिक़ रसूल हैं, उन्होंने भी अपने बेटे का नाम बिलाल रखा था। तो मैं तहदीस नेमत के तौर पर अर्ज़ करूँ, मेरे भी पोतों में से जो सबसे हसीन है उसका नाम भी हमने बिलाल रखा हुआ है, जिसको मैं जज साहब कहता हूँ। आपने उसकी कई वीडियोस भी देखी हुई हैं। तो बिलाल बिन अब्दुल्ला बिन उमर ये नाम रखा हुआ था। तो एक दफ़ा किसी आदमी ने कह दिया कि जो बिलाल बिन अब्दुल्ला है ये सारे बिलालों से अफजल है, इसका कोई मुकाबला नहीं। तो सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे वो जलाल में आ गए। उन्होंने कहा तुमने झूठ बोला है, तुमने झूठ कहा है, तुमने झूठ कहा है, तुमने गलत 3 दफ़ा कहा। और उन्होंने फैलाया कि बिलाल बिन अब्दुल्ला नहीं, रसूलुल्लाह का बिलाल जो है वो सब बिलालों से अफजल है, सबसे अफजल जो है वो सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। तो ये सैयदना बिलाल हबशी की। अब ये देखिए कि कितना सहाबा उनसे प्यार करते थे। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लिखना पढ़ना सिखा रहे थे। तो जब उनको लिखना पढ़ना सिखा रहे थे तो जब कोई बात करते सैयदना सिद्दीक़ अकबर तो जवाबन ये कहते जी मेरे आका, जी मेरे आका। तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला का बिलाल अब तुम आज़ाद हो चुके हो, जब तुम उमय्या बिन खल्फ़ के ग़ुलाम थे तो उस वक्त तुम अपने वो जो होता था तुम्हारा मालिक उसको कहते थे जी मेरे आका। अब मैं तुम्हारा आका नहीं हूँ, मैं तो तुम्हारा भाई हूँ और हम दोनों बराबर हैं, तुम आज़ाद हो चुके हो, अब तुम इस तरह की बात ना किया करो। तो जब उन्होंने अगला सबक पढ़ाना शुरू किया तो सैयदना बिलाल की ज़ुबान से फिर निकला कि जी मेरे आका। तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर मुस्कुरा पड़े। उन्होंने सैयदना बिलाल हबशी को इस तरह दोनों कानों से दोनों तरफ पकड़ा
اور پکڑ کے اپنا سر جو تھا ایسے لاڈ سے، جیسے ہم نہیں کرتے جس کو کہ پیار سے اپنے دوسرے کے سر کے ساتھ اپنا سر جو ہے اس کو جوڑتے ہیں، یا جس کو کہیں ہلکی پھلکی پیار کی ٹکر جو ہے وہ مارنی شروع کی۔ انہوں نے کہا باز آؤ، یہ بار بار تم جو ہے نا میرے آقا نہ کہو۔ تو یہ صحابہ کرام کی محبت اور چاہت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھی ان سے یہ تھا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نکاح کا پیغام بھیجا تو بڑے بڑے سردار جو تھے قریش کے، انہوں نے جو رشتے تھے وہ سیدنا بلال حبشی کی طرف بھیج دیے۔ اب ان کا عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کمال کا تھا جی۔ جب سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو پتہ ہے کہ ان کی وفات بھی 63 برس کی عمر میں ہوئی، جتنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور 30 برس یہ دامن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی یہ مسلمانی کے طور پہ جب اسلام قبول کیا تو 30 برس انہوں نے گزارے، اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ان کا وصال ہوا۔ جب وصال کا وقت قریب آیا نا تو ان کی بیگم رونے لگی۔ اس نے کہا ہائے کیسا غم کا موقع ہے، کیسا درد انگیز موقع ہے کہ آپ دنیا سے جا رہے ہیں۔ تو سیدنا بلال حبشی اس وقت مسکرائے، انہوں نے کہا نہیں غم کا موقع نہیں، آج تو خوشی کا موقع ہے۔ انہوں نے کہا کیسے، آپ تو وصال آپ کا ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا اس لیے کہ کل میری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات ہوگی، جانے والے صحابہ سے، سیدنا صدیق اکبر سے، دیگر جو ہمارے ساتھی دنیا سے چلے گئے ان سب سے کل میری ملاقات ہوگی۔ تو میرے لیے تو آج یہ روز عید ہے، گویا مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے اس موقع پہ۔ یہ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ان کی محبت اور ان کا عشق رسول یہ جو تھا یہ ان کا تھا۔ اس لیے آج ہم جب جو ہے وہ عشق رسول کے دعوے کرتے ہیں تو ہمیں 1000 بار سوچنا چاہیے۔ عشق رسول وہ لوگ کر گئے دنیا میں، جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ ان سے کہا کہ میں آپ کو کسی علاقے کا کوئی گورنر یا کوئی حکمران نہ مقرر کر دوں، تو انہوں نے اپنے جو تھا قمیض مبارک اس کو پیچھے سے اٹھایا تو پیچھے وہ نشان تھے سلاخوں کے جن سے ان کو داغتے تھے۔ تو سیدنا عمر نے کہا مجھے سمجھ نہیں آئی آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو مجھے مہریں لگی ہوئی ہیں اسلام میں داخل ہونے کے بعد، میری بخشش کے لیے یہی کافی ہے، مجھے اور کسی چیز کی ضرورت نہیں، کسی عہدے کی ضرورت نہیں۔ تو یہ دنیا ان کی نظر میں جو تھی وہ ہیش تھی، دنیا کی کوئی حقیقت نہیں تھی ان لوگوں کے۔ اور سچی بات بھی یہ ہے آج بلال حبشی کو جو اللہ تعالیٰ نے مقام دیا ہے، مسلمان کوئی کلمہ گو ایسا نہیں، اور کوئی غیر مسلم بھی جس کو تاریخ کا تھوڑا سا بھی علم ہے ایسا نہیں جس کو سیدنا بلال کا نام یاد نہ ہو۔ تو یہ جو ہے نا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اقبال صحیح کہہ گیا۔ ناظرین کا اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ مل کے نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔